20 राज्य चढ़ के दिल्ली सामाजिनी हालत प्रताद है जिन्नी दलत प्रताद है कानून की दा लेकर दिल्ली फिर नोटिस ले गया का सरिता बोलता जो नोटिस कर दे तो मुंग इंतकाली के दा दुनाओ बुनियादी डिमांड दा दे कि कम एनक्रोचमेंट लिस्ट की नो टोटल चीजों ना जीव ना दी सोना प्लाटू ना दी या रेस्टोरेंट ना दी हर सब हर किस्म आबादी आनी दी आगुई फिलफोर आगुई बांधे हुए एक्शन आ ली ची आगुई खिलाफ हम ऑपरेशन हुई हल अब हम का दगा मेलाव शी ची हाँ टिक दे कानून को लुदा पारा यू दे द कानून सिर्फ राजी सिर्फ जमुन बांधे लागू की गिनो आगा कानून मुंग न मन कचेरे आगुई खिलाफ ऑपरेशन हो न शो ब्या द ऐसी चिकम दे द जमुन जुरमदार दे दे खिलाफ बमुंग कोर्ट की उम्मीद कोर्ट की वाल लड़ी मुंग करने माफ कोर्ट बुंग आगे द पारा कड़े उम्मीद पटिशन दायर कर दे और दे खिलाफ बेबुंग दार मेन शायरा उम बंद हो बारे इन कलाम शायरा उम बंद हो और द ऐसी खिलाफ ची हर हद पूरी बमुंग जूनो दा बप्रेडुना इस तरह सुपरसिरिया दा खबर तो उसी पे दा ऑपरेशन रागे रागे मस्क सेंटर की मुंग बंद हो ले उसको पकार खुदा दे दा ऑपरेशन की दो नुदा लखियाना वो शुरू करो या वो बरना शुरू करो बारिन हुदूद तो सूब रहे बारिन हुदूद तो कियो से क्यों तचा टपरे ने नड़ोले बगैर जमुन जी से आखिर दसुल मुंग से रोले हो शुम कबार नोर से कहना नहीं तो यो पलार में आ गए थे 50 लाख अगर किसा आपुर कोर जोड़ो माँ ये माता वही बन का वही बन का माँ खूब इंतखाल सबूत मात्रा दे ना दे इमरान खान दे ना दे दीदी दे ना दे बलजो खान दे ना दे मलक दे दमा जी दा दे हजूर मान दे आली यू हुकूमत सरा खुदे दे बकुई दा व्यक्ति दमा तले रे पमोजरे दा पैसे कटे ले दा वो जिस से बाल रोज क्या करा नाट जब मैदान की के नवा जो को मैदान की ना के नवा मा बमर की दमा जे दा मान दे दल तक कम ऑपरेशन छे दल तक दिस सुरु तरह से रो बा करे दे दा को मालदार ने तो गरीब मा ए दूसरा से चल के दिल सामा जिनी हालत प्रता दे जिनी दल तक प्रता दे कानून की दा दे करा दिने पेरे नोटिस ले गया का सरिता बोलता जो नोटिस कर दे तो मुंग इंतकाली जे दा दुनाओ सीधा जुल्म कह रो आखिर तुम तो हुए मुंग चर तलाड़ चु दा यो एसी द गोंड करे शांत पत पत का शांत पत सिलसिला के लागे तुम चे बस पसड़ी राशि या उद सड़ी ना दार सो तो कम ना तू ना वख पकारो कि मुंग ले यो म्या शो लस प्रजे कम अस कम टाइम रखड़े कि मुंग तान ले यो जे कतले वे और दागे पा वजूद ना अखपल माल आगे जितर सवल है जमा का माल जिदे पर रोड मनी पा आगे सीढ़ो और पकूर तो मावल ले और तुम्हें खाओ दे रहे जमा शुक्र सुना जमीन सिखिया नहीं और चिप्चप क्यों बागे की यो शेम माकूर तो गंदे न दे उन्हें मैं देश से कोई तो दूर टीम उतर आकर उच्च मुख पर देवरा उच्च लगते मुख लगा के जब दखल सामान दो दखल से दखल शुजु ना यूज़ी तो वरा सो गवर्नमेंट दाव इतना दे इंसाफ को मार द गवर्नमेंट हर पाले थी मुद्दा काट ले कबूल दामंगा दे दिए वतन पाकिस्तानिया ने वो कानून चिकन दिया वो एहतराम ही को वो दल ता तोर स्पिन पकार ने देखा ना दा जीव को रहता टूल एओ एरिया दा यो खौर यो ग्राउंड दे दा मकामो वरा दा परी ग्राउंड बनी दा जी हमका गवर्नमेंट चिवाई जरूर वो टंकी का मुंगा दा कट कट ही कौन को पगार ने ब्याह को आगा मुंगा करा या जल जदा वो लेके जाता पूरे करे बाना नो पूरे करे बाना नो आप ये 15-20 कतान डॉलर रोजगार को लो ताकि हवा भाई को ना मार किस रवान दे माप दा किस परुना का कट जाएगा कि इस थिएटर में कस्ते दे उस दिन खिलाफ दे दे कोर्ट कंडम केसम दाखिल होने के खिलाफ या हाईकोर्ट की या शिशन जज सरा बिल्कुल वाली देता तारा अगर मेलाओ शो व्हाट्सएप व्हाट्सएप भी दलाओ को तारा टेलीफोन में को दलता लस किसान हो अगर तारा व्हाट्सएप का भी को सा होता तहसीलदार ला तो तहसीलदार भी आयो टीम लदा बन खड़े बरा दे ब्याज तहसीलदार ला फोन रागे अगर वही जोर हो लगे दो फुपरे जाता दुकानों ना मार को गोरा दा इसबक का नल्ले दा बोले पूरा देखिए द बर्गर वाला देखिए यो ना दुकान हो जी वो दादा जी दा निकरा वाला जी आगे यो दुकान हो आगे की दूसरी दुकान पजे हो बर्गर वाला सर दो दरे दुकानों ने दे आगे सर हो दादा शान दे नूर सर दो दो दुकानों ने दे नु दा टूल खल को रोजगार हो पकी वो दादा जी तक बल मा दादा जी दिल एसटी ऑर्डर आगा को और उन दा कोट तलाड़ मा बाल चा दल ता लखानो फुलु को दे पुलिस वाला रहो सी मा देला फुलु को जी एसी से जता सोला दा एसटी ऑर्डर व्हाट्सएप को मा ले आदा ता तो मेहरबानी हो के ता सोला आगा जवाब मा जो और जवाब तो जोड़ेगी जिता सो जमा जेल नुकसान हो रसोई अगे पर दे संग जी अगस्त ऑर्डर मा देला व्हाट्सएप को
اگے نمک کی بیا زم کسانو دوی چ بیٹھی تا تو پر اسٹارٹر نے دینا گلے منگا دازے پپلا رے کو زم کسانو دما بل دے کسانو را گیا اگے دین اخبال اگے دین پپلا کولا ہو او چنگا اسٹارٹر دے واٹس اپ ترا گے دے ایک سویٹر راڑ دلتا تحصیلدارم کس کو تحصیلدار لمے گا منگا او کو چ بھائی دا اسٹارٹر دے دی کتا سو مسجد مدخلت پک ہوئی دے جوا جڑ کوئی نہ دی کتا خسرہ نمبر دا دے دما بس سن خسرہ زما در خرید جیداد کی سن خسرہ سنگ راوڑے کدا سین خسرہ دا باسرہ دا ڈاکومنٹ دیتا سو رکھائم دا تے بلال جمعہ دا والا تور والا پورے یو خسرہ دا مصطفی شریفہ پر سیدا دا اس مکا ٹول نکلے زم شاملات دی اور رواج دا دے چ روس تا چازی مخ کی شاملات آ گئی دلتا دے خلق کو خرچ کڑی دی ماسرا دنیا رسٹریا نے پرتے دی دا چا شاملات خرچ کڑی دی دیو پیسے اگست دی فیس اگست دی کمیشنو نا اگست دی کدا غیر قانونی دے دا دا غیر قانونی کار سنگ او کو غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فیزیوتھراپی ریڈیولوجی انتھیسریا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی بی ایس انتھیزیا بی ایس کارڈیولوجی بی ایس ریڈیولوجی بی ایس سرجیکل بی ایس ڈائلائسس بی ایس ڈینٹل دو سالہ ایل ایچ پی کورس کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی آبدرا چوک یونیورسٹی روڈ پشاور رابطہ نمبر 09158519720343990647